कुछ जगह सिर्फ देखी नहीं जाती, महसूस की जाती है। एक ऐसी वादी जहाँ बादल रास्ते भूल जाते हैं, जहाँ दरिया चीखती हुई पहाड़ों के दरमियान गुजर जाता है और जहाँ हर मंजर इंसान को चंद लम्हों के लिए खामोश कर देता है। ये है कुमराट वैली, वो जगह जहाँ पहुंचकर इंसान दुनिया का शोर भूल जाता है। दिस इज़ आवर स्टोरी फ्रॉम द क्लाउड्स ऑफ कुमराट to the rivers, the peaks and the silence in between. मेरी कहानी का पहले बाब ये है कि बात पिछले साल से शुरू करता हूँ। हम शेजोर लेक गए थे, 15 घंटे से ज़्यादा हाइकिंग की, पाँव दिख रहे थे, सांस उखड़ रही थी, लेकिन यार वो नज़ारे आज भी आंखों में है। तो इस बार हमने सोचा कुछ और एक्सप्लोर करते हैं, कहीं जाते हैं जहाँ अभी भी सुकून है, अभी भी नेचर ब्यूटी है, जहाँ नेचर ने अपना रंग नहीं बदला और किसी ने कहा कुमराट चलो। एंड हॉनेस्टली बेस्ट डिसीजन वी मेड ऑल ईयर। सो तल से कुमराट का रास्ता ये रास्ता नहीं है, ये एक एक्सपीरियंस है। एक तरफ तो पंचकोड़ा रिवर शोर मचाते हुए बह रही है, तो दूसरी तरफ जंगल इतना घना कि आसमान नज़र नहीं आता, और सड़क तो बस इतनी है कि गाड़ी गुजर जाती है। लेकिन जो आगे बढ़ते गए शहर का शोर पीछे छोड़ता गया और एक अलग तरह की खामोशी, एक बहुत गहरी, बहुत साफ खुशी हमारे साथ चलने लगी। और फिर वो लम्हा आया, गाड़ी का दरवाज़ा खुला और सामने जो था वो बयान नहीं होता। हर तरफ सब्ज़ा, ऊपर बादल इतने नीचे के हाथ बढ़ाओ तो छू लो, और वह हवा, वह ठंडी साफ खुशबूदार हवा जो सीने में उतरती है तो लगता है ये हवा थी जो मुझे चाहिए। And I did not say anything, nobody did, we just stood there and looked, माशाल्लाह। कुमराट में जो सबसे पहले महसूस होता है वो ये है कि यह वक्त सुस्त हो जाता है। कोई नोटिफिकेशन नहीं, कोई ट्रैफिक नहीं, कोई जल्दी नहीं। पाइन की दरख्त इतनी ऊंची है कि गर्दन उठाकर देखो तो टोपी ज़मीन पर गिर जाती है। नीचे पानी की आवाज़ हर वक्त आती रहती है, कभी करीब कभी दूर, जैसे पंचकोड़ा रिवर आपको गाइड कर रही हो कि इधर आओ और चलो और आगे आओ। The river does not stop for anyone, and somehow walking beside it you feel that too. Keep moving, keep going. पंचकोड़ा रिवर ये सिर्फ एक दरिया नहीं, कुमराट की ज़िंदगी है। ये दरिया दिल के पहाड़ों से निकलता है, पत्थरों को तोड़ता मोड़ता अपना रास्ता बताता हुआ, और जब आप इसके किनारे बैठ जाते हैं तो इसकी आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता आपके अंदर का शोर भी बहा ले जाती है। हम काफ़ी देर वहाँ बैठे रहे, पानी में पाँव डाले, आसमान देखे, और यूँ लगा जैसे ज़िंदगी की कोई अर्जेंट मीटिंग नहीं है, कोई डेडलाइन नहीं है, बस यही लम्हा है और यही लम्हा काफ़ी है। इफ़ यू go to Kumarat and do not sit by the Panchkoda river for at least an hour, you have not really been to Kumarat. So लेकिन कुमराट की सबसे ख़ास चीज़ वो बादल है। कुमराट में बादल ऊपर नहीं होती है, बादल आपके साथ चलती है। आप किसी पहाड़ पर चढ़ रहे हो और अचानक एक बादल आहिस्ता आहिस्ता से आपकी इर्द गिर्द लिपट जाता है। आंखें खुली है लेकिन कुछ नज़र नहीं आता, सिर्फ सफ़ेदी ही, सिर्फ ठंडक है, सिर्फ सुकून है। इस वक्त एक अजीब सा एहसास होता है जैसे आप ज़मीन पर नहीं कहीं और है। And standing inside a cloud that does not poetry, that's literally what Kumarat feels like. मेरी इस खूबसूरत कहानी का तीसरा बाब बड़गुई टॉप, और वो हो रहा जो यादगार है। जब हम बड़गुई टॉप ये नाम जब पहली बार सुनता था तो सोचा बस एक और पहाड़ी होगी, लेकिन जब चढ़ना शुरू किया तब समझ आया कि ये कुमराट का वो दरवाज़ा है जो अक्सर लोग बंद ही छोड़ देते हैं। चढ़ाई आसान नहीं थी, पाँव भी चल रही थी, सांस कर रही थी, लेकिन हर कदम के साथ नीचे की वो खूबसूरत वादी और खूबसूरत होती जा रही। एवरी टाइम यू फील लाइक स्टॉपिंग, ठीक है, बट यू लुक डाउन एंड रियलाइज यू कुड नॉट, द व्यू वुड नॉट लेट यू। सो और फिर हम ऊपर थे, एक तरफ कुमराट की पूरी वादी जैसे किसी ने सब्ज़ रंग का दुपट्टा बिछाया हो,
تو دوسری طرف برف سے ڈھکی ہوئی وہ پہاڑ جو اتنے قریب لگتے تھے کہ چھو لو، اور اوپر آسمان اتنا نیلا، اتنا صاف جیسے ابھی بھی دھویا گیا ہو۔ ہم کچھ نہیں بولے، بس کھڑے رہے اور دیکھتے رہے۔ کچھ نظارے ایسے ہوتے ہیں جن کے سامنے الفاظ چھوٹے لگتے ہیں، جیسے کہ بڑگوئی ٹاپ از ون آف دوز پلیسز، لیکن ان کے لیے نو کیپشن ڈز ناٹ اٹ جسٹس، یو جسٹ ہیو ٹو بی دیر۔ اور رات بڑگوئی ٹاپ پر گزاری، ٹینٹ لگایا، آگ جلائے، اور پھر وہ رات شروع ہوئی جو میں کبھی نہیں بھولوں گا۔ آسمان پر ستارے ایسے تھے جیسے کسی نے مٹی بھر کر بکھیر دے ہو۔ نیچے پنچکوڑا ریور کی آواز آ رہی تھی اور دور سے ہم مدم لیکن مسلسل جیسے ایک آگ کی گرد بیٹھ کر باتیں ہوئی، وہ باتیں جو شہر میں کبھی نہیں ہوتی، زندگی کے بارے میں، سفر کے بارے میں، اور اس بارے میں کہ ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ یہ جگہ ہمارے پاس ہے۔ اور رائٹ the night, no signal, no scrolling, no notification, بس ماشاء اللہ just as the fire in the 10,000 stars in the sky, and I don't miss my phones for a single second. So صبح سویرے جب آنکھ کھلی تو سامنے وہ منظر تھا جو تمام رات کی انتظار کی قیمت تھا۔ بادل بھی نیچے تھے، وادی ان میں ڈوبی ہوئی تھی، اور سورج بھی پہاڑ کے پیچھے آہستہ آہستہ نکل رہا تھا، جیسے وہ بھی جلدی میں نہیں تھا۔ واپس سے شروع ہوئی بڑگوئی سے، لیکن قدم بھاری تھے، نہیں چاہتے تھے جانا، لیکن ہر سفر کا ایک وقت ہوتا ہے، اور ہر وادی کا ایک الوداع۔ Going down is always harder than going up, not because of the climb, but because of what you have leaving behind. مجھے پچھلے سال یاد آئے جب ہم شیزور لیک تک 15 گھنٹے چلے تھے تو جسم ٹوٹ گیا تھا لیکن روح بھر گئی تھی، اور اب کمراٹ میں ہائکنگ اتنی نہیں تھی، تھکاوٹ وہ نہیں تھی جو سکون ملا، جو ٹھہراؤ ملا، وہ شیزور سے مختلف تھا۔ دونوں خوبصورت تھے لیکن الگ الگ طریقے سے۔ شیزور لیک نے جسم آزمائے، کمراٹ نے روح کو ریسٹ دیا۔ پاکستان is really up for every mood, for the one who want to adventure like Shazor Lake, for the ones who need a piece of کمراٹ۔ آخر لمحے پنچکوڑا ریور کے کنارے گزارے۔ پانی وہی تھا، بہتا ہوا، شور کرتا ہوا، لیکن اب اس کی آواز مختلف لگ رہی تھی، جیسے وہ کہہ رہی ہو جاؤ لیکن واپس آنا۔ اور ہم نے وعدہ کیا کہ some place does not just stay in your camera roll, they just inside you. کمراٹ is the kind of place. جیسے جیسے ہم کمراٹ سے دور ہوتے گئے، پیچھے مڑ مڑ کر دیکھتے رہے، یہ بات آپ کو ایسے چھوڑتی ہے جیسے کوئی پرانا دوست رخصت کرے، خاموشی سے، محبت سے، یہ جانتے ہوئے کہ آپ لوٹیں گے۔ کمراٹ نے ہمیں کیا دیا، ٹھیک ہے، تو بادلوں کو قریب سے دیکھنے کا موقع دیا، پنچکوڑا کی آواز میں سونے کا سکون، بڑگوئی ٹاپ سے ستاروں کو گننے کا رات، اور وہ احساس، وہ بہت قیمتی احساس کہ ہمارا ملک کتنا خوبصورت ہے۔ We have mountains that touch the clouds, rivers that sings, valley that heals, and most of the world has no idea. آؤ کمراٹ چلے پہلے کہ ساری دنیا کو پتہ چل جائے۔ اگر اس سفر میں سے آپ کو کچھ فیل کرایا تو لائک کا بٹن ضرور دبائیے، ہمارے لیے بہت سپورٹ ہے۔ جی ہاں، جرنی کو سبسکرائب کریں کیونکہ ابھی اور بہت سے سفر باقی ہے۔ کمنٹس میں بتائیں آپ کو کمراٹ گئے ہیں کبھی، یا کوئی ایسی جگہ ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم ایکسپلور کریں، ہم ضرور جائیں گے آپ کے ساتھ۔ Until next, keep exploring, keep going. پاکستان